ऑस्ट्रेलिया में रहकर तुम्हारे बच्चे भी बेदीन हो जाएंगे और तुम भी बेदीन हो जाओगे, और साथ साथ तुम्हारे नस्लें जो है आगे अपने दीन से अलग हो जाएंगी और किसी और मजहब को फॉलो करना शुरू कर देंगी। ये सवाल जो है वो हर परदेसी से किए जाते हैं, खासकर उनसे जो कि वेस्टर्न कंट्रीज में रहते हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया की आपको मैं एग्जांपल दूंगा। और उनके जहन में भी ये सवाल आते हैं जिनके बच्चे हैं या जो शादी करने वाले हैं और वो ऑस्ट्रेलिया जैसे कंट्री में माइग्रेट करना चाहते हैं। आपको पहले बताता चलूं कि इस तरह की कोई भी यहाँ पे बात नहीं है, और आपको आज मैं फैक्ट्स के साथ ये बात बताऊंगा कि जिसने बेदीन होना होता है, किसी और मजहब में शिफ्ट होना होता है या फिर किसी मजहब को फॉलो नहीं करना होता, वो अपने मुल्क में भी, चाहे वो इस्लामिक कंट्री ही क्यों ना हो, वहां पर भी ये कर सकता है। सबसे पहले बात करें कि ऑस्ट्रेलिया की टोटल आबादी है 2.8 करोड़, मतलब ऑलमोस्ट 3 करोड़ तक जो है आबादी पहुंचने वाली है। इस 2.8 करोड़ की आबादी में 15 लाख मुसलमान यहाँ पे रहता है। 15 लाख मुसलमान जो पूरी दुनिया से जो है यहाँ पे आया हुआ, उसमें पाकिस्तानी भी हैं, इंडियंस भी हैं, टर्की भी हैं, चाइनीज भी हैं, हर तरह के लेबनीज हैं यहाँ पे, इराकी हैं। हर दुनिया से जो है यहाँ पे जो है वो मुसलमान आके रहता है, और उन 15 लाख मुसलमानों में से 1 लाख जो मुसलमान स्टूडेंट्स हैं, मतलब बच्चे हैं, वो स्कूल गोइंग है। अब इन मुसलमानों के लिए पहले बात करते हैं कि क्या क्या फैसिलिटीज यहाँ पे अवेलेबल हैं ताकि वो अपने दीन से जुड़े रहें। सबसे पहले बात करें कि इन 15 लाख मुसलमानों के लिए इबादत गाहें, मतलब कि मसाजिद कितनी हैं। तो पूरे ऑस्ट्रेलिया में 150 से ज्यादा मसाजिद, मॉस्क जो हैं वो लोकेटेड हैं, और मेजोरिटी जो ये तबका रहता है मुसलमान का, ये मेजर सिटीज के अंदर रहता है। मतलब सिडनी हो गया, मेलबर्न हो गया, ब्रिस्बेन हो गया, पर्थ हो गया, इसके अलावा कैनबरा हो गया, ये मेजर सिटीज में, गोल्ड कोस्ट में, इस तरह की मेजर सिटीज में ये लोग रहते हैं। और इन मेजर सिटीज में आपको हर एक सिटी के अंदर 10 से 12 मसाजिद जो है वो मिलेंगी, या कुछ सिटीज में आपको 3 से 4 मिलेंगी, डिपेंड करता है कि सिटी में कितनी पॉपुलेशन है मुसलमानों की। लेकिन ऐसे हो नहीं सकता कि किसी भी मेजर सिटी में आपको एक भी मस्जिद नहीं मिले। यहाँ तक भी है कि जब आप रीजनल एरियाज में जाते हो जहाँ पे पॉपुलेशन कम है, या जहाँ पे मुसलमान जो है वो 100, 200, 300 है, तो वहां पर भी आपको अगर मस्जिद नहीं मिलती तो कोई ना कोई मुसल्ला जरूर मिल जाता है, जहाँ पे मुसलमान मिलजुल के कम से कम जुम्मे की नमाज के लिए इकट्ठे जरूर हो जाते हैं। और कुछ केसेस में ये होता है कि मुसलमानों ने अपनी मदद आपके तहत वहां पर कोई एक जगह हायर की होती है जिसको मुसल्ला बनाया होता है, वहां पे 5 वक्त की नमाज की फैसिलिटीज भी आपको अवेलेबल होती हैं। तो ये आपको रखती है अपने दीन से जुड़े। अब बात करते हैं कि आपकी आने वाली नस्लें क्यों अलग हो जाएंगी आपके दीन से, जबकि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में 100 से ज्यादा ऐसे इंस्टीट्यूट्स मौजूद हैं जिसमें 50 से ज्यादा स्पेसिफिक इस्लामिक स्कूल और कॉलेज मौजूद हैं। मतलब इस्लामिक स्कूल आपके बच्चे के लिए, कि अगर आप कहते हो कि जी मैं अपने बच्चे को किसी स्टेट स्कूल में नहीं भेजता, तो आप उनको उस इस्लामिक स्कूल में भेज सकते हो, जहां पर उनको इस्लामिक तर्ज की एजुकेशन भी दी जाएगी और साथ साथ दुनियावी जो ऑस्ट्रेलियन करिकुलम है वो भी उनको पढ़ाया जाएगा। अब अगर हम बात करें कि जी 50 इस्लामिक स्कूल और कॉलेजेस यहाँ पे है और हर बंदा वो अफोर्ड नहीं कर सकता, तो फिर क्या किया जाए। आपको ये बताता चलूं कि ऑस्ट्रेलिया के स्टेट स्कूल्स में कोई भी एक खास रिलीजन पढ़ाने की पाबंदी नहीं है। मतलब ये कि यहाँ पे क्रिश्चियनिटी भी पढ़ाई जाती है स्कूल्स में, लेकिन अगर आपका बच्चा मुसलमान है, सिख है, हिंदू है, किसी भी और रिलीजन से ताल्लुक रखता है, तो आपको पूरा हक है कि आप उस बच्चे को उस क्लास में बैठने के बजाय कोई स्पोर्ट्स, कोई आर्ट्स के क्लास में जो है वो ट्रांसफर करा दो, और इसमें हुकूमत आपका पूरा साथ देगी। यहाँ पर हुकूमत ये नहीं कहेगी कि आपने बच्चे ने जो है वो क्रिश्चियनिटी पढ़नी ही पढ़नी है। आप अपने बच्चे को एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज में डाल के अपना पैसा भी बचा सकते हो, और स्टेट स्कूल्स यहाँ पर फ्री होते हैं, इसलिए आपको किसी भी तरह की वहां पे स्कूल की फीस नहीं पे करनी पड़ेगी। और तीसरी बात यह है कि ऑस्ट्रेलियन की हुकूमत जो है, इस तरह साथ कनाडा की भी, यूएस की भी, ये जो हुकूमतें हैं वेस्टर्न कंट्रीज की, ये आपको पूरी इजाजत देती हैं अपने मजहब, अपने दीन को फॉलो करने की, और इसमें आपके ऊपर किसी भी तरह की पाबंदी नहीं है। सिर्फ एक कंडीशन होती है कि आपने अपने दीन को फॉलो करना है, मजहब को फॉलो करना है, तो अपने घर के अंदर या फिर अपने रिलीजियस मदरसा या मसाजिद के अंदर। आपने इसके बाहर किसी के गले में अपना मजहब और अपना जो ये मसलक है ये थोपना नहीं है। ये एक बहुत ही अच्छी और क्लियर बाउंड्री है, और ये सिर्फ आप मुसलमानों पे अप्लाई नहीं होगी, ये सिर्फ बाकी जो रिलीजन्स हैं उन पर भी यही चीज अप्लाई होती है, क्रिश्चियंस के ऊपर भी यही चीज अप्लाई होती है, हिंदू पर भी ये अप्लाई होती है। ये हमें जो फायदा देती है वो ये है कि हम अपने बच्चों की तरबियत
اپنے مطابق کر سکتے ہیں۔ جس نے مسجد نہیں جانا، جس نے نماز نہیں پڑھنی، اس کو آپ زبردستی نہیں کر سکتے، اور جس نے پڑھنی ہے وہ خود جگہ ڈھونڈ کے، ٹائم ڈھونڈ کے نماز بھی پڑھے گا اور اپنی عبادت بھی کرے گا ٹائم پہ۔ اور بچوں کی تربیت کرنا، یہ یہاں پہ حکومت بھی ذمہ داری اٹھاتی ہے، لیکن اگر اس کو آپ نے اسلامی طریقے سے تربیت دینی ہے تو یہ ذمہ داری آپ کے اوپر لائے ہوتی ہے۔ اس میں حکومت نے اور مسلمانوں نے یہاں پر جو رہ رہے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت بھی بہت ساری فیسیلیٹیشن کر دی ہے، تو اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیجئے کہ آپ کی اولاد، آپ کی جنریشن جو ہے وہ یہاں پہ آ کے بے دین ہو جائے گی۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہم نے یہاں پہ مساجد میں ایسے ایسے مسلمان دیکھے ہیں جن کی یہاں پہ جنریشنز پل رہی ہیں، اور ان سے بہترین مسلمان کوئی نہیں ہے۔ ہمیں خود پر شرم آتی ہے ان کو دیکھ کر۔ اور ہم نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں اپنے کنٹریز میں جو کہ نام سے مسلمان ہیں، لیکن پیچھے جو ان کی حرکتیں ہیں، جو منافقت ہے، جو منافع خوری ہے، جو دو نمبری ہے، دھوکے دہی ہے، دھوکے بازی ہے، اس کے لیے آپ جب دیکھتے ہو تو پھر اللہ کی پناہ۔ اس لیے ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ ویسٹرن کنٹریز میں آؤ گے تو آپ کے بچے بے دین ہو جائیں گے، اپنے مذہب سے دور ہو جائیں گے۔ یہ صرف ایک سوچ ہے جس کو آپ کو بدلنا پڑے گا جب آپ یہاں پہ آ جاؤ گے، یہاں کی سچویشن دیکھ لو گے۔ اور خاص کر سب سے بڑی بات، اپنی کمیونٹی سے کنیکٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے یہاں پہ۔ اگر آپ اپنے کمیونٹی سے کنیکٹ نہیں کریں گے نا، اور صرف گوروں کے ساتھ کام کریں گے، گوروں کے ساتھ ہی سوشلائز کریں گے، گوروں کے ہی کام سیکھیں گے، تو پھر آپ نے اپنے بچوں کے لیے خود رستہ بنا دینا ہے کہ وہ اپنے دین سے دور ہو جائیں۔ آپ گوروں کے ساتھ کام بھی کریں، گوروں کے ساتھ ملے جلیں بھی، ان کی اچھی چیزیں بھی سیکھیں، ان کے کلچر سے اچھی چیزیں بھی اٹھائیں، لیکن اپنے کلچر سے آپ نے ڈسکنیکٹ نہیں ہونا، اپنے دین کے لوگوں سے ڈسکنیکٹ نہیں ہونا۔ ایک بہترین بیلنس رکھنا ہے کہ دونوں کلچرز کے آپ نے اچھی چیزیں اڈاپٹ کرنی ہے، ورنہ آپ کا بچہ آپ سے یہی کہے گا کہ بابا آپ نے مجھے کبھی مسجد تو دکھائی نہیں ہے، اب آپ مجھ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ میں 5 وقت نمازی بن جاؤں۔ یہ منافقت، یہ دو نمبری اپنے تک ہی اور اپنے ملکوں تک ہی رکھیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے کس طرح سے ایک ہیلدی بیلنس بنانا ہے۔ میں نے یہاں پہ ایسے بھی بہت سے لوگ دیکھے ہیں جو انگریزوں کے اندر اتنا گھس جاتے ہیں کہ پھر نہ وہ شراب کی تمیز کرتے ہیں، نہ وہ حلال حرام کی تمیز کرتے ہیں، نہ پھر وہ جو ہے وہ دیسیوں کو منہ لگانا پسند کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ ایک وانبی انگریز بننا چاہتے ہیں۔ اور آخر میں ان کے ساتھ حال یہی ہوتا ہے کہ ان کے بچے پھر نکلتے ہی انگریز ہیں۔ پھر وہ ایک دن جب بڑھاپے میں اپنے بیڈ پر یا بوڑھے ٹائم پر بیٹھ کر سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم سے کیا غلطی ہو گئی، تو ان سے یہ غلطی ہوگی جو ان کو اندازہ ہی نہیں ہوتا۔ اور پھر انہی کی اگزامپل اٹھا کے لوگ ہم جیسے لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ جی آپ کے بچے اور آپ کی نسلیں بھی بے دین ہو جائیں گی۔ اس لیے یہاں پر ایک بہترین مسلمانوں کی کمیونٹی ہے جس کی حکومت بھی سپورٹ اور ہیلپ کرتی ہے۔ ریزن یہ ہے کہ ہم نے ایک بہترین بیلنس رکھا ہوا ہے۔ تو اگر آپ کے ذہن میں کسی بھی طرح کا ایک شک اور شکوک ہو تو یاد رکھیے گا، آسٹریلیا جیسے ملک میں 15 لاکھ مسلمان رہتا ہے، اور وہ مسلمان بیوقوف نہیں ہے۔ یہاں پہ رہتا ہے ایک ریزن کی وجہ سے کہ یہاں کی حکومت بہتر ہے، یہاں کے لوگ بہتر ہیں، یہاں پہ ہر چیز ہمیں بہترین ملتی ہے، یہاں پہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا پڑتا، دھوکہ نہیں دینا پڑتا۔ تو جب یہ تمام چیزیں حکومت نے آلریڈی سارٹ آؤٹ کر دی ہیں تو پھر یہاں پہ آپ ایک اچھے اور بہترین مسلمان بن سکتے ہو، بجائے ان کنٹریز کے جہاں پہ آپ دھوکہ بھی دیتے ہو اور جھوٹ بھی بولتے ہو۔ آج کی ویڈیو میرا 16 سال کا ایکسپیرینس ہے آسٹریلیا میں، اور آپ مجھ سے ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں۔ کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بہت کیجیے گا جی، اس لیے کہ میں آپ کی کامنٹس پڑھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ کسی انسان نے مجھ سے اختلاف کیا ہے تو میں اس سے کیا سیکھ سکتا ہوں۔ کبھی بھی اپنی رائے کا اختلاف جو ہے وہ ہائڈ نہ کیجیے گا، اور میں آپ کی کامنٹس کا انتظار کرتا ہوں۔ ساتھ ہی ویڈیوز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹس میں یہ بھی بتائیں کہ اگلی ویڈیو آپ کس ٹاپک کے اوپر چاہیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا جی، بہت ساری دعائیں آپ کے لیے۔ اللہ حافظ۔